रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं हारून इकराम और आप देख रहे हैं कामयाबी विद हारून इकराम, पाकिस्तान का वाहिद यूट्यूब शो जिसमें हम लाते हैं आपके लिए हमेशा कुछ नया, कुछ खास। हम मिलवाते हैं आपको पाकिस्तान की कामयाब तरीन पर्सनैलिटी से जो शेयर करती है अपना लाइफ नॉलेज एंड एक्सपीरियंसेस, और हम करते हैं आपके लिए बुक रिव्यूज जिससे आपकी जिंदगी में वैल्यू एडिशन होता है। और आज जिस किताब का रिव्यू मैं करने जा रहा हूं वो किताब है तसव्वुफ और आज के सूफी। ये किताब एक शाहकार किताब है। ये किताब मेरे उस्ताद, मेरे मेंटोर, मेरे गुरु सर अली अब्बास साहब ने ये किताब लिखी है। YouTube पे मैंने पहले इसी किताब का बुक लॉन्च देखा था और उसके बाद सर कासिम अली शाह साहब ने सर अली अब्बास साहब का जब इंटरव्यू किया तो मैं हैरान रह गया कि इतना नॉलेज, इतना विजडम और इतनी सादगी कैसे। मैंने सर अली अब्बास साहब से मिलने की कोशिश की लेकिन मैं नहीं मिल सका उनसे। फिर हुआ यूं कि कासिम अली शाह फाउंडेशन की तरफ से ट्रेन द ट्रेनर बैच 2 में मैंने एडमिशन लिया, जहां पे सर अली अब्बास साहब ने रिलेशनशिप मैनेजमेंट पढ़ाई और उसके बाद सर अली अब्बास साहब को मेरा उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता इस्तेमाल हुआ। सर अली अब्बास साहब में बहुत सी क्वालिटीज हैं लेकिन कुछ क्वालिटीज बहुत नुमाया हैं। जब भी आप सर अली अब्बास साहब से मिलते हैं तो ये आपसे इस तरह से मिलते हैं कि आप ही इनके बेस्ट फ्रेंड, आप ही इनके बेस्ट शागिर्द, आप ही इनके बेस्ट कोलीग, यानी कि इनके लिए सब कुछ है। ये आपसे इतने प्यार, इतनी अकीदत, इतनी मोहब्बत से मिलते हैं कि घंटों आप इनके उस महफिलों में बैठे रहते हैं और आपको वक्त का पता ही नहीं चलता। आपको जीना सिखाते हैं। ये आपको जीरो कॉस्ट पे रहते हुए प्लेयर और पीस का प्रिंसिपल सिखाते हैं। लाइफ में वैल्यू एडिशन करते हैं। आप इस मुल्क के लिए एक ब्रिज का रोल अदा कर रहे हैं। आपको ये किताब क्यों पढ़नी चाहिए? अगर आप फिलॉसफी, साइकोलॉजी, मजहब, रूहानियत, तारीख, साइंस का मिक्सचर किसी एक किताब में पढ़ना चाहते हैं तो ये किताब आपके लिए बनी है, क्योंकि इस किताब के अंदर पाकिस्तान के मशहूर इल्मी, अदबी और सूफी शख्सियात के इंटरव्यू किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल अब्दुल्ला भट्टी, औरिया मकबूल जान, बानो कुदसिया, बाबा याहिया खान, बाबा इरफानुल हक समेत पाकिस्तान के बहुत से नामवर शख्सियात के इंटरव्यूज किए गए हैं और उन अनोखे सवाल पूछे गए। मतलब कि इसके अंदर वो स्क्रिप्टेड सवाल नहीं। आप भी किताब पढ़ते हो कुछ एक दफा दंग रह जाती है कि ये क्या सवाल किस बंदे से किस टाइम पे पूछ लिया गया। अब फॉर एग्जाम्पल बाबा याहिया खान से सवाल पूछा जाता है, क्या सूफी बनने के लिए जंगल में जाना जरूरी है? सवाल देखिए। एक दूसरा सवाल पूछा जाता है, सूफी को सूफी होने का सर्टिफिकेट कौन देता है? क्या कोई खातून सूफी हो सकती है? अब सरफराज अहमद शाह से सवाल पूछे जाते हैं, क्या मुर्शद का होना जरूरी है? कोई खातून पैगंबर क्यों नहीं आई? अगर कोई शख्स किसी इस तरह के जजीरे पे हो जहां पे खुदा का जिक्र ही नहीं है तो क्या उस शख्स को खुदा को मानना जरूरी है? बानो कुदसिया से सवाल पूछे गए कि अच्छा अदीब कौन होता है? ये प्यार, इश्क और मोहब्बत में फर्क क्या है और ये प्यार हमारे दिल में आ कहां से जाता है? उसके बाद अब्दुल्ला भट्टी से सवाल पूछा गया है कि ये जिन कैसे होते हैं, ये जिन्नों की शक्ल कैसी होती है? क्या कोई इस तरह की तस्वीर है कि जिससे जिन सामने आ जाए? और आप तो ये दम दरूद के बड़े खिलाफ थे, अब आप खुद ही दम दरूद करना शुरू हो गए। क्यों? रूहानी शख्सियत जो है वो ला इलाज बीमारियां, फॉर एग्जाम्पल एड्स और टीबी का इलाज क्यों नहीं करती? ये सब के सब सवाल हैं जो कि इस किताब में पूछे गए हैं और आपको ये किताब पढ़ते वक्त बहुत मजा आता है। आपका इल्म, नॉलेज सब कुछ बढ़ जाता है। अब फॉर एग्जाम्पल अबू साहब से सवाल पूछा गया है कि क्या शैतान का बरोज़ क़यामत क्या होगा? क्या शैतान को मासूम कहा जा सकता है? क्या शैतान जन्नत में जाएगा? अगर कोई शख्स चोरी करे और चोरी की के माल को गरीबों में बांट दे तो क्या वो जायज होगा? खातून जो है वो पैगंबर क्यों नहीं होती? खातून का कब्रिस्तान में और मस्जिदों में जाना क्या जायज है? कहा जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला इंसान की शहादत से ज्यादा करीब है। हम खुदा ताला से डायरेक्ट नहीं मांग सकते। इस किताब की खास बात यह है कि सर अली अब्बास साहब ने उन तमाम के तमाम सूफिया कराम के नाम, एड्रेस, फोन नंबर, इवन उनके डेरों के एड्रेस तक इस किताब में बताया गया है, क्योंकि सर चाहते हैं कि हम लोग जाके उनसे मिले, उनकी महफिलों में जाके बैठे, उनसे इल्म हासिल करें। सेम इसी तरह मैंने भी सर अली अब्बास साहब का जो नंबर है और एड्रेस जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाला है, ताकि मैं चाहता हूं कि आप जाके सर अली अब्बास साहब से मिले और उनके नॉलेज और उनके एक्सपोजर और उनके एक्सपीरियंस से सीखें।
جو انہوں نے ان تمام کے تمام ہستیوں سے سیکھا ہے اور جس پہ یہ مبنی کتاب ہے۔ کتاب میں ایک بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے کہ ایک صوفی کی پہچان کیا ہے۔ ہم کس طرح سے پہچانیں گے کہ صوفی آخر در حقیقت صوفی ہوتا کون ہے؟ نشانیاں ہیں۔ نمبر 1 نشانی، صوفی وہ ہوتا ہے جس کی محفل میں آپ کے دل کی کیفیت چینج ہو جائے، آپ کو اللہ نزدیک محسوس ہو، آپ کا اللہ پہ یقین اعتقاد بڑھ جائے۔ نمبر 2، صوفی کا ہاتھ جب اٹھے دینے کے لیے اٹھے۔ نمبر 3، صوفی کا علم تو ہو لیکن اس کا عمل زیادہ ہو اس کے علم سے۔ نمبر 4، صوفی کا گھر اور اس کا دل ہر وقت ہر انسان کے لیے کھلا رہے، اس کے گھر کا لنگر، اس کا علم، اس کی مدد تمام کے تمام لوگوں کے لیے یکساں ہو۔ اس کتاب کا جو میرا سب سے فیورٹ پارٹ ہے وہ ایک ٹاپک ہے، کون سا اور کیسا شعبہ اختیار کیا جائے۔ اس ٹاپک میں سر علی عباس سے کوئی سوال پوچھتا ہے کہ بتائے کون کامیاب ہے، تو سر علی عباس صاحب کہتے ہیں کہ وہ شخص جس کا پیشن از ایکول ٹو پروفیشن ہو، تو اس کی زندگی تو اچھی گزر ہی جائے گی، لیکن اگر وہ شخص بڑھاپے میں بھی خوش رہا، یعنی کہ فل آف انرجی اینڈ جوائے رہتا ہے، شخص کامیاب ہے۔ شعبے کے متعلق سر علی عباس کہتے ہیں کہ ہر وہ شخص کامیاب ہے جس کے اندر لرننگ پروسیس ہے، جو چیزوں کو لرن کر سکتا ہے، اور لرن کس طرح کر سکتا ہے۔ لرن کرنے کے 6 طریقے ہیں جو سر علی عباس صاحب اس کتاب میں بتاتے ہیں۔ پہلا طریقہ ہے سننا یا پڑھنا۔ پہلا طریقہ ہے سننا اور پڑھنا، پھر اس پڑھی گئی چیز پہ، اس سنی گئی چیز پہ سوال اٹھانا، یہ دوسرا پہلو ہے۔ تیسرا پہلو ہے کہ اس پڑھی گئی چیز پہ، اس سوال کی گئی چیز پہ عمل کرنا، اور چوتھا ہے کہ اسے شیئر کرنا۔ پہلے چیز کو پڑھا، پھر اس چیز پہ سوال اٹھایا، پھر اس چیز پہ عمل کیا، اور پھر اس چیز کو آگے شیئر کر دیا۔ پانچواں جو ہے وہ لرننگ پروسیس کا ایک بہت ہی ویلیوبل کی ہے کہ آپ کسی صوفی، کسی علمی، کسی اس طرح کے شخص سے جو آپ جس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ 1 to 1 گفتگو کریں، ان کے ساتھ ٹریول کریں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، کیونکہ جب آپ کسی کے ساتھ، کسی انٹلیکچوئل پرسنالٹی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں تو ہوتا یہ ہر انسان کے گرد ایک اورا ہوتا ہے، ان پرسنالٹی کے گرد جو اورا ہوتا ہے وہ بہت ہائی ہوتا ہے۔ جب آپ اس اورے میں جاتے ہیں تو آپ کا انٹلیکچوئل ان لوگوں کی وجہ سے بڑھنا شروع ہوتا ہے۔ اور لاسٹ جو ہے وہ ہے الہام، جو اللہ کی طرف سے آپ کو علم ملتا ہے یا پھر کسی ایکسٹرنل سورس کی وجہ سے آپ کو جو علم ملتا ہے۔ اور نیکسٹ جو مجھے اس کتاب کا سب سے بہترین ٹاپک لگا ہے وہ ہے تصویر کیسے اثر انداز ہوتی ہے۔ جب بھی آپ کسی صوفی یا کسی پرسنالٹی سے ملنے کے لیے جاتے ہیں، انہیں اپنا مسئلہ بتاتے ہیں، تو وہ شروع میں ہی کوئی اس طرح کی بات آپ سے کر دیتے ہیں جس بات کو آپ کسی کے منہ سے سننے کا گمان بھی نہیں کر سکتے۔ آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ بات ان کو کس طرح سے پتہ ہے۔ آپ اس صوفی، اس بزرگ کے علم کو علم کل سمجھ کے آ جاتے ہیں، اور وہ جو بھی اسم یا جو بھی تصویر آپ کو دیتا ہے آپ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ آپ کا یقین اس تصویر پہ اتنا زیادہ ہوتا ہے، اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو پڑھتے ہیں، اس کو پڑھنے سے آپ میں خود اعتمادی آ جاتی ہے۔ آپ کا لا آف فوکس اپلائی ہو رہا ہوتا ہے۔ جب لا آف فوکس آپ کا اپلائی ہو رہا ہوتا ہے تو آپ کا سارا دھیان آپ کے مسئلے کی طرف ہو جاتا ہے، اور پھر ہوتا یوں ہے کہ آپ کے مسائل کا حل ہو جاتا ہے۔ دوسری بات تو یہ ہے کہ روح کی غذا ہے ذکر، تو جتنا زیادہ آپ ذکر کرتے اتنا زیادہ آپ اپنی روح کو غذا دیتے ہیں، تو جتنی زیادہ آپ کی روح کو غذا ملتی ہے، آپ کی روح آپ کے دل اور دماغ اور جسم پہ ٹرانسفر کرنا شروع کر دیتی ہے، جس سے آپ کے مسائل کا حل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تیسرا جو بڑا پوائنٹ وہ یہ ہے کہ جب آپ ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اس دانے پہ اپنا ہاتھ اور اپنی جو ہے وہ انگلی گھماتے ہیں، اور پھر آپ کی زبان اور آپ کا تعلق آپس میں ٹچ ہوتا ہے، جس سے ایک مخصوص قسم کی وائبریشن پیدا ہوتی ہے کہ جو سارے کے سارے جسم کے اندر وائبریشن لیول کو بڑھا دیتی ہے، اور وہ وائبریشن لیول آپ کے جسم میں آپ کے مائنڈ کو زیادہ محرک کر دیتا ہے، جس سے آپ کے مسائل کا حل ہو جاتا ہے۔ ایک اچھا صوفی وہ ہوتا ہے جو آپ کو بولنے دے، جو آپ کا مسئلہ صرف سن کے حل کر دیتا ہے، کیونکہ اشفاق احمد کہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ دکھ نہیں ہے کہ یہاں پہ بے روزگاری دکھ نہیں ہے، یہاں پہ بھوک دکھ نہیں، یہاں پہ شادی دکھ نہیں، یہاں پہ دکھ سب سے بڑا یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی دکھوں کو سننے والا بھی ہے۔ تو وہ صوفی کیا کرتا ہے؟ وہ صوفی آپ کے دکھوں کو سن لیتا ہے
اور آپ کا آدھے زیادہ کیٹارسس وہیں پہ ہو جاتا ہے۔ آپ کو میرا بک ریویو کیسا لگا؟ کائنڈلی کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو میرا بک ریویو کیسا لگا، اور اگر آپ کسی اور کتاب کا ریویو کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی کمنٹ میں مجھے بتائیں کہ آپ اس کتاب کا ریویو کروانا چاہتے ہیں۔ اور کائنڈلی لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو، اور ساتھ ہی ساتھ دبائیے بیل کے آئیکن کو، تاکہ آپ کو مل سکے ہمارے چینل کی ہر نیو اپڈیٹ۔